इंग्लिश बेसिक टू एडवांस चैनल में खुश आमदीद। नाज़रीन, इंग्लिश में बातचीत वाले जुमले तो सीख ही रहे हैं हम इस कोर्स में, लेकिन आज का सबक कुछ दिलचस्प है। इसमें हम हौसला अफजाई वाले इंग्लिश के फिक्रात सीखेंगे, यानी मोटिवेशनल इंग्लिश सेंटेंसेस। हमारे चैनल पर हमारे साथ आप इंग्लिश तो सीख ही रहे हैं, लेकिन इंग्लिश के साथ साथ जिंदगी में अहम चीजें जो हमें पता होनी चाहिए वो भी हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। तो आज का लेसन भी उसी सिलसिले में तरतीब दिया गया है। शुरू करते हैं आज का सबक और सीखते हैं कुछ मोटिवेशनल यानी हौसला अफजाई वाले जुमले। लेकिन इससे पहले कि हम लेसन को बाकायदा शुरू करें, नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि इंग्लिश बेसिक टू एडवांस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे आपको हमारा चैनल यूट्यूब पर ढूंढना नहीं पड़ेगा और बेल आइकन का बटन भी दबा दें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जैसे ही हमारा नया लेसन अपलोड होता है। तो देखते हैं पहला मोटिवेशनल सेंटेंस क्या है। देखिए, तवज्जो कायम करें। इसको इंग्लिश में कहेंगे स्टे फोकस्ड। जब भी आप कोई काम करते हैं तो आपका फोकस उस काम पर ही रहना चाहिए, तो आपको कामयाबी जरूर मिलेगी। इंग्लिश में इसे कहते हैं स्टे फोकस्ड। चलिए एक और मोटिवेशनल सेंटेंस देखते हैं। यह है कभी ना छोड़ो, यानी नेवर क्विट। आपका मुकाबला कितना ही सख्त क्यों ना हो, आपका काम कितना ही दुश्वार क्यों ना हो, लेकिन आपने कभी हौसला नहीं हारना, कभी नहीं छोड़ना, कभी आपने बैक फुट पर नहीं जाना। जैसा कि इंग्लिश अगर आपने तहिया किया है कि इंग्लिश सीखनी है तो हमारे लेसन देखते रहिए और हम कहेंगे नेवर क्विट, कभी ना छोड़िए। चलिए एक और सेंटेंस देखते हैं। खुद बनो। इसे कहते हैं इंग्लिश में बी योरसेल्फ, यानी खुद बनो। ये नहीं कि आप सहारा लेकर कुछ बने, आप खुद बनिए। आपके अंदर इतनी क्वालिटीज होती हैं, हर इंसान के अंदर बेशुमार क्वालिटीज होती हैं, उसके अंदर बेशुमार पोशीदा खसूसियात होती हैं। इसलिए उनको बुरुए कार लाकर उनको इस्तेमाल करते हुए यू शुड बी योरसेल्फ, आपको खुद बनना चाहिए। चलिए एक और सेंटेंस देखते हैं। मजबूत रहो। देखिए स्टे स्ट्रॉन्ग। स्टे का मतलब है रहना, स्ट्रॉन्ग मजबूत, तो है मजबूत रहो। कैसे ही हालात क्यों ना हो, आपको हमेशा स्ट्रॉन्ग रहना है, इसलिए कहा जाता है स्टे स्ट्रॉन्ग, मजबूत रहो। कैसे ही हालात, मुश्किलात, परेशानियां क्यों ना हो, लेकिन आपने स्ट्रॉन्ग रहना है, मजबूत रहना है। चलिए एक और जुमला देखते हैं। आगे बढ़ते रहो। देखिए कीप गोइंग। जैसा कि आपको बताया, जैसे ही हालात हो, मुश्किलात हो, सख्तियां हो, लेकिन आप चलते रहें। कीप गोइंग। चलते रहने से आसानियां आएंगी, मंजिलें तय होंगी, फासले मिट जाएंगे, कामयाबियां मिलेंगी, तो इसलिए कहा जाता है कीप गोइंग। चलिए अगला सेंटेंस। खतरा मोल लो। देखिए टेक द रिस्क। इंग्लिश में टेक द रिस्क। टेक का मतलब लेना, द रिस्क खतरा, तो खतरा मोल लो। मतलब ये हुआ, कहा जाता है बिजनेसेस में कि अगर बड़ा रिस्क ले तो बड़ा गेन भी होगा, बड़ा हासिल भी होगा, इसलिए डरना नहीं चाहिए, रिस्क ले लेना चाहिए, लेकिन एतमाद के साथ। जब आपको पता हो कि आप इसमें कामयाब होंगे, किसी भी काम का रिस्क लीजिए, लेकिन इस एतमाद के साथ कि आपको कामयाबी मिलेगी। चलिए एक और सेंटेंस। अपनी हदों को बढ़ाओ। इसको इंग्लिश में कहते हैं पुश योर लिमिट्स। जैसा आपको बताया कि इंसान के अंदर बेशुमार खसूसियात हैं, क्वालिटीज हैं, लेकिन आपको उनका पता नहीं होता। लेकिन जब आप मुश्किल वक्त, मुश्किल दौर या मुश्किलात से गुजरते हैं तो उस वक्त कहा जाता है अपनी हदों को बढ़ाओ, पुश योर लिमिट्स। जितना आप कर सकते हैं उससे ज्यादा करने की कोशिश करें, तो आपको हैरानगी होगी कि आपके अंदर इतनी ज्यादा पावर्स हैं, इतनी ज्यादा ताकतें हैं कि आपने मुश्किलात की जो हदें थी उनको क्रॉस कर लिया। चलिए एक और जुमला देखते हैं। अपने ख्वाबों का पीछा करो। इसको इंग्लिश में कहते हैं चेज योर ड्रीम्स। जैसा कि अगर आपने कोई बिजनेस करना है, आपने सोचा है उस बिजनेस का, तो वो बिजनेस आपका ख्वाब है, तो आपने उस ख्वाब का पीछा करना है। इसी तरह से अगर आपने इंग्लिश सीखने का, इंग्लिश में एक्सपर्ट बनने का तहिया किया हुआ है, तो अपने ख्वाब का पीछा कीजिए, उसे छोड़िए मत। इसका मतलब यह है कि काम को जारी रखिए, तो चेज योर ड्रीम्स। चलिए एक और जुमला। अभी शुरू करो। देखिए स्टार्ट नाउ। नाज़रीन, कई बार ऐसे हालात होते हैं कि जैसा आपको बताया अभी कि कोई नया बिजनेस शुरू करना है, कोई नया रिश्ता शुरू करना है, या कोई नया टास्क है, कोई नई जबान सीखनी है, जैसा कि इंग्लिश समझ लीजिए, तो आप सोचते हैं कि ये काम करना है। उस वक्त कहा जाता है स्टार्ट नाउ, के अभी शुरू करो,
یہی وقت ہے، شروع کر دیجئے، بس کود جائیے۔ چلیے ایک اور سینٹنس، اپنی بہترین کوشش کرو، اس کو انگلش میں کہتے ہیں ڈو یور بیسٹ، کہ اپنی آپ حد درجے کی طاقتیں لگا دیں، انرجیز لگا دیں، ذہن لگا دیں، تو جو بھی آپ کرنے جا رہے ہیں آپ کو وہ حاصل ہو جائے گا، کامیابی مل جائے گی۔ اسے کہتے ہیں ڈو یور بیسٹ، اپنی بہترین کوشش کرو۔ چلیے ایک اور جملہ، بے خوف بنو، اسے انگلش میں کہتے ہیں بی فیئر لیس۔ فیئر کہتے ہیں خوف کو، اور فیئر لیس بے خوف، بی فیئر لیس۔ ناظرین، زندگی میں کچھ حالات ایسے بھی آتے ہیں جس میں آپ خوف زدہ ہو جاتے ہو، کوئی جیسا آپ کو بتایا، کوئی رشتہ نہیں چل رہا، کوئی کاروبار نہیں چل رہا، کوئی نوکری اگر نہیں مل رہی، تو دل کے اندر خوف بیٹھ جاتا ہے، ڈر بیٹھ جاتا ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے بی فیئر لیس، کہ بے خوف ہو جاؤ اور اپنی کوششوں کو جاری رکھو، پازیٹیو سوچو اور آگے بڑھتے رہو۔ تو اسے کہتے ہیں بی فیئر لیس، خوف نہ کرو، گھبراؤ نہیں۔ چلیے ایک اور جملہ، سیکھنے کی بھوک رکھو۔ دیکھیے اسٹے ہنگری ٹو لرن۔ اب یہاں پر اگر اسٹے ہنگری بھی کہیں تو بھی مطلب یہی ہوگا کہ سیکھنے کی بھوک رکھو۔ اسٹے کا مطلب جیسا آپ کو بتایا رکھو، ہنگری بھوک، ٹو لرن سیکھنے کی۔ اگر آپ کو سیکھنے کی بھوک نہیں ہوگی، سیکھنے کی چاہت نہیں ہوگی تو آپ نہیں سیکھیں گے۔ حالانکہ اس دنیا میں، اس زندگی میں بہت کچھ ہوتا ہے جو ہمیں سیکھنا ہوتا ہے، تو اس لیے انگلش میں کہا جاتا ہے اسٹے ہنگری ٹو لرن۔ تو ناظرین، یہ چند موٹیویشنل سینٹنسز تھے، امید ہے آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ ہم ان سینٹنسز کا سلسلہ جاری رکھیں گے آئندہ لیسنز میں بھی۔ تو یہ تھا ناظرین ہمارا آج کا سبق۔ امید ہے آپ کو آج کا سبق پسند آیا ہوگا۔ مزید سبق کے لیے لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سبسکرائب کرنے سے آپ کو ہمارا انگلش بیسک ٹو ایڈوانس چینل یوٹیوب پر ڈھونڈنا نہیں پڑے گا۔ لائک کیجیے، لائک کرنے سے ہمیں اندازہ ہوگا کہ آپ کو ہمارے لیسنز اچھے لگ رہے ہیں، اور ہم اسی طرح محنت سے اور بھی اچھے لیسنز آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔ اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر، جس سے سبھی کا فائدہ ہوگا، کیونکہ بہت اچھے لیسنز ہیں۔ کمنٹ کیجیے، ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہمارا لیسن کیسا لگا، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہو یا کوئی چیز آپ نے سمجھنی ہو تو ہمیں ضرور لکھیے۔ ہم پوری کوشش کریں گے اس پر ویڈیو بنا کر اپلوڈ کریں، جس سے نہ صرف آپ کا بلکہ سبھی دیکھنے والوں کا فائدہ ہوگا۔ بیل آئیکن کا بٹن دبانا ضروری ہے، اس سے آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے گا انگلش بیسک ٹو ایڈوانس کی طرف سے جیسے ہی نیا لیسن اپلوڈ ہوگا، اور اس طرح سے آپ کا کوئی بھی لیسن مس نہیں ہوگا۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے اس دعا کے ساتھ کہ خوش رہیں اور اپنے سبھی ملنے والوں کو خوش رکھیں۔ یوں ہی انگلش بیسک ٹو ایڈوانس کے ساتھ جڑے رہیں، انگلش کی پریکٹس کرتے رہیں۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملیں گے ہم آپ سے ایک اور دلچسپ لیسن میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔